अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरशद मुगल और आप देख रहे हैं अरशद व्लॉग। नाज़रीन अकराम, जितनी तारीख़ पुरानी है लाहौर की, उसी तरह रावलपिंडी की तारीख़ भी उतनी ही कदीम है। बदकिस्मती से रावलपिंडी की तारीख़ पे उस तरह का काम नहीं किया गया जिस तरह लाहौर की तारीख़ पे किया गया या किसी और शहर। यहाँ बहुत तारीख़ी इमारत भी थीं, बाज़ार भी थे और अब भी हैं। तो मैंने यही अब डिसाइड किया है कि रावलपिंडी, चूँकि मेरा अपना शहर है, तो रावलपिंडी से मैं मोहब्बत भी बहुत ज़्यादा करता हूँ, तो अपने शहर के ज़्यादा से ज़्यादा व्लॉग आपको दिखाऊंगा। इसी सिलसिले में आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बाज़ार कलां, जो कि 200 साल पुराना, तकरीबन 200 साल पुराना बाज़ार है और इसकी तारीख़ भी बहुत ही यूनिक है। बाज़ार कलां रावलपिंडी राजा बाजार के दामन में 200 साल से कायम दायम है। अवाइल में यहाँ जंगी साजो सामान बिलखुसूस तलवारें, नेज़े, ज़रा, कुल्हाड़ियाँ, बंदूकें और किरपाने वगैरह फ़रोख्त की जाती थीं। वक्त के साथ साथ दीगर ज़रूरी सामान मसलन सिखों और हिंदुओं की पगड़ियाँ, टोपियाँ, कपड़े, मसालाजात और मुख्तलिफ अजनास का कारोबार भी शुरू हो गया। असरे हाजिर में यहाँ आला क्वालिटी के कपड़े, सोने और चांदी के जेवरात की बेशुमार दुकानें हैं। पुरानी रिवायात में से एक रिवायत अभी तक कायम है और वो है इस बाजार की जबरदस्त साख। रावलपिंडी के कदीम और तारीखी बाजारों में बाजार कलां का शुमार सबसे कदीमी बाजार में होता है। अवाइल में यहाँ दुकानें छप्परों और खैमों में लगाई जाती थीं, इसीलिए माजी में इसे छप्पर बाजार कहा जाता था। इस बाजार के गिर्द एक घना जंगल हुआ करता था। मौसम गर्मा में धूप की तमाज़त से बचने के लिए दुकानें जंगल में लगाई जाती, जबकि मौसम सरमा में ऐन इस मकाम पर बाजार की रौनकें बहाल हुआ करती थीं, जहां इस वक्त हम घूम फिर रहे हैं। कलां फारसी जुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है बड़ा। माजी में मुआशी शोहरत और वसी हुज्जम की वजह से कलां नाम निहायत मौजू था, जबकि वक्त गुजरने के साथ छप्पर लफ्ज़ खत्म हो गया, जबकि कलां अभी तक बरकरार है। गुरूबे आफताब के बाद रोशनी के लिए यहाँ इब्तिदाई दौर में दिए जलाए जाते और फिर रफ्ता रफ्ता लालटेन ने दिए की जगह ले ली। दौरे माजी में खैमादार दुकानों की तादाद 70 से 75 थी, जो कि 1900 की दहाई के अवाइल में बढ़कर 100 तक पहुंच गई और कयाम पाकिस्तान के बाद 170 से भी तजावुज कर गई। 1863 ईस्वी में बरतानवी राज के दौरान जब रावलपिंडी को छावनी का दर्जा दिया गया, तो उस वक्त के कंपनी कमांडर ने दुकानदारों को पुख्ता दुकानों की तामीरात की इजाजत दे दी। 1865 तक तमाम दुकानें पुख्ता बना दी गईं। बरतानवी फौज के अफसरान और इनके अहले खाना यहाँ सैर करने और खरीदारी के लिए आया करते थे। 95% दुकानें सिखों और हिंदुओं की, जबकि 5% मुसलमानों की हुआ करती थीं। आज तक सिख यात्री अपने बच्चों समेत जहां का दौरा करते हैं, बिलखुसूस जब पंजा साहिब जाना मकसूद हो। उस वक्त के मशहूर जमाना सिख और हिंदू ताजरों में हकीम मोतीराम, कृष्णा चंद, सरदार गुलाब सिंह, जबकि मुसलमान ताजरों में ख्वाजा वली मोहम्मद, आफताब सेठी और अली मोहम्मद शामिल हैं। कहा जाता है कि कयाम पाकिस्तान के वक्त मकामी अफराद ने दुकानें और तिजारती सामान अपने कब्जे में ले लिया और रातों रात करोड़पति बन गए। सामने दिखाई देने वाली इमारत कपड़े की तिजारत करने वाले एक ताजिर की है। दीवार पर तहरीर इस इमारत का नाम पूरी बिल्डिंग 1936 वाज़े पढ़ा जा सकता है। बाजार कलां की तारीखी अहमियत का अंदाजा ऐसे भी लगाया जा सकता है कि जनरल अयूब खान के दौरे हुकूमत में अमरीकी सदर रिचर्ड निक्सन ने यहाँ का खुसूसी दौरा किया। कयाम पाकिस्तान के बाद कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मुमताज़ दौलताना, सरदार शौकत हयात,
علامہ عطا اللہ شاہ بخاری، مفتی محمود، شاہ احمد نورانی، شورش کاشمیری اور احتشام الحق تھانوی نے بھی اس بازار کی رونقیں دیکھنے کے لیے دورہ کیا۔ بازار کلاں تمام ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنسوں کا مرکز رہا۔ 1920 سے 1950 تک راولپنڈی کی تمام سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بھی رہا۔ اس بازار کی پہلی انجمن تاجراں 1960 میں معرض وجود میں آئی اور اس انجمن کی مرکزی صدارت کے لیے خدا بخش کا انتخاب کیا گیا۔ اس بازار کے سری نگر سے تعلق رکھنے والے مسلم تاجر خواجہ ولی محمد کی دکان پیرس کلاتھ ہاؤس کے نام سے ابھی تک قائم ہے۔ یہ ہماری دکان جی الحمدللہ 1896 سے ہماری برادری کے پاس ہے، ہماری فیملی، ہمارے خاندان کے پاس ہے۔ اچھا، غالباً 66 سال اس پہ میرے دادا بیٹھے ہیں، 66 ایئرس۔ 1962 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ 12 سال میرا ایک کزن ہے وہ بیٹھا ہے۔ پھر یہ چونکہ میرے والد صاحب یتیم ہو گئے تھے، پھر انہوں نے یہ دکان 1974 میں باملکیت خریدی، آدھی اس سائڈ علی یو 714۔ ہمارا تعلق جو ہے جی وہ سری نگر سے ہے۔ اچھا، بٹ فیملی سے ہمارا تعلق ہے۔ صحیح۔ اور میرے جو دادا ہیں وہ اس سے پہلے سری نگر میں ہوتے تھے۔ اچھا، اور جنگل ٹو جنگل جو لوگ وہ پھیری کر کے مزدور لے کے ساتھ سامان بیچتے ہیں نا، کپڑا بیچتے ہیں، شالیں بیچتے ہیں، وہ بیچتے تھے۔ ہم بیسیکلی کشمیر کی شالیں بیچتے تھے۔ صحیح۔ تو میرے چھوٹے دادا، ان کا نام تھا علی محمد، اچھا، وہ وہیں رہ گئے تھے۔ اور میرے جو دادا ہیں وہ پنڈی شفٹ ہو گئے تھے۔ صحیح۔ اور انہوں نے پھر یہاں پہ آگے غالباً 1896 میں 66 سال وہ اس دکان پہ بیٹھے ہیں، اس مطابق یہ 1896 بنتے ہیں، 1896۔ صحیح۔ تو ظاہری بات ہے بندہ آتے ساتھ تو نہیں کہیں کاروبار شروع کر لیتا نا، تو آبویسلی وہ آئے ہوں گے تو کوئی 4-5 سال اسٹرگل کی ہوگی، بالکل، پھر دکاندار بنے ہوں گے۔ تو میں اب اندازہ یہ رکھتا ہوں کہ یہ 1890 کی دہائی میں وہ آئے ہوں گے۔ اور ہم نے اپنے دادا تو دیکھے نہیں، لیکن جو ہمیں ہماری دادی سے پتہ چلا اس وقت کے مطابق، تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ اس دکان کے سامنے سارے کھیت ہی کھیت ہوتے ہیں۔ تو یہ پرانا قلعہ ایک ٹیلا سا ہوتا تھا، اچھا، مٹی کا ٹیلا سا ہوتا تھا۔ جی، میرے جو بڑے تائے ہیں جی، جو اس دکان پہ بیٹھتے تھے وہ اپنی جوانی میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ اچھا، وہ ان میرڈ تھے۔ 1915-20 میں پنڈی شہر میں ہم نے ایک دن حساب لگایا تھا کہ اس شہر میں بجلی بھی تھی، اچھا، صحیح، کیونکہ ہمارا بل آج بھی ان کے نام کا آتا ہے، 1 میٹر کا بل ان کے نام کا آتا ہے۔ اچھا، انہی کے نام کیا ان کا نام، ان کی 1921 میں جن کی نام کیا تھا؟ 100 سال پہلے ان کا نام تھا جی گل محمد۔ ہم سے پرانا دکاندار اس پنڈی شہر میں کوئی، یعنی آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ جو بھی شاپ ہے وہ آپ کی سب سے پرانی شاپ ہے؟ ہماری یہ دکان بھی سب سے پرانی ہے، اور اس شہر کا سب سے پرانا گھرانہ بھی بزنس مین ہمارا ہے، کیونکہ ہمارے پاس وراثت اٹھائی ہوئی ہے نا۔ بالکل ایسی بات ہے۔ میرے دادا کا نام تھا ولی محمد، جی، تو ہم ولی محمد کی کرایہ کی ہو یا ملکیت کی ہو، ہمارے پاس وہ وراثت چلتی آ رہی ہے۔ صحیح، صحیح۔ تو اس حساب سے، اس وراثت کے حساب سے ہم سے پرانا دکاندار پنڈی شہر میں کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کو آج کا ولاگ کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ جلدی آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی نئی جگہ، کسی نئے مقام پر، کسی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔